दहशत गर्द तंजीमों के लिए छतरी तंजीम बन रही है। ठोस शवाहिद है कि काबुल हुक्काम हमलों की सरपरस्ती कर रहे हैं। सलामती काउंसिल के इजलास से पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का खिताब। कहा, अफगान अबूरी हुकूमत खत्ते को लाहक खतरा से निपटने में नाकाम रही। अफगानिस्तान में मौजूद 20 से ज़ायद दहशत गर्द तंजीमें खत्ते और दुनिया के लिए खतरा हैं। इन खतरात में अलकायदा, TTP, BLA, मजीद ब्रिगेड जैसी तंजीमें शामिल हैं। ये तंजीमें पाकिस्तान और खत्ते की सलामती को नुकसान पहुँचा रही हैं। TTP अफगानिस्तान में सरगर्म सबसे बड़ी दहशतगर्द तंजीम है। कलअदम TTP सरहदी पनागाहों से पाकिस्तान पर हमले करती है। UN सेक्रेटरी जनरल रिपोर्ट में दहशतगर्दी के कलील तस्करे पर हैरत और मायूसी का इजहार। कहा, पाकिस्तान UN में मुनासिब लाहे अमल के लिए मुशावरत का आगाज करेगा। House and the government, some of your unilateral policies are causing grave strain on the Federation. In particular, the government's unilateral decision to carve out some canals from the Indus River system despite strong opposition from federating. दरिया सिंध से नहरें निकालने का मनसूबा एक तरफा करार। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का मनसूबा खत्म करने का मुतालबा। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब में कहा, ज़ाती और सियासी मफाद एक तरफ रखकर कौमी मफाद मुकद्दम रखें। दरिया सिंध से मजीद नहरें निकालने की बतौर सदर हिमायत नहीं कर सकता। वफाकी इकाइयों की मुखालफत के बावजूद दरिया सिंध से नहरें निकालने से वफाक पर दबाव बढ़ रहा है। सदर मुमलिकत की जमहूरियत में हुकूमत और अपोजिशन को कुछ लो कुछ दो की पॉलिसी इख्तियार करने की तजवीज़। आसिफ अली जरदारी हों या बिलावल भुट्टो, दोनों सिंध का पानी बेचने जा रहे हैं। हम इंस्टॉल्ड हुकूमत को नहीं मानते। सदर जरदारी ने आज कोई अच्छी बात नहीं की। अपोजिशन लीडर मरयूब की ताक टक्कर। कहा, पीपल्स पार्टी ने सिंध में करप्शन के रिकॉर्ड तोड़ दिए। बैरिस्टर गौहर बोली, AP का एक्ट में फॉर्म 47 की हुकूमत के साथ खड़े रहे। शिबली फराज का कहना था, IT सेक्टर खत्म कर दिया, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही। ऐवान में जितने भी कानून पास हुए इसकी कोई अखलाकी और कानूनी हैसियत नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के एजाज़ में अफ्तार डिनर। दोनों जमातों के दरमियान वफूद की सतह पर बातचीत। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गौर। बिलावल भुट्टो का वादों पर मुकम्मल अमल दरामद न होने का शिकवा। तरक्याती मनसूबों की फंडिंग, पानी की तकसीम के मामले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। बलूचिस्तान के सैलाब मुतासरीन की दाद रसी न होने का भी शिकवा। वज़ीर-ए-आज़म की तमाम मामलात को मुशावरत से हल करने की यकीन दहानी। सूबों के साथ मिलकर काम करने के अज़्म का इरादा। पीपल्स पार्टी का हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन पर इत्तेफाक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। इजलास में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक काबीना के इजलास में इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के फैसलों की तौसीक की जाएगी। गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी ने कहा है कि वो शहर में स्ट्रीट क्राइम और डंपर के हादसात जैसे मसाइल पर आवाज़ उठाते रहेंगे। रात गए लियाकताबाद के दौरे में गवर्नर सिंध ने MD के इलेक्ट्रिक को हिदायत की कि इलाके में लोड शेडिंग के 14 घंटे से कम करके सिर्फ 14 मिनट तक महदूद कर दिया जाए। उन्होंने कहा, जो लोग अपनी आईनी हदूद में काम कहते हैं उन्हें बताना चाहता हूं कि जब इख्तियार हासिल होगा तो मसाइल का हल मुमकिन होगा और उसके बाद हर शख्स का अपना घर और कारोबार होगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने 8 माह में $24 अरब वतन भेजकर नया रिकॉर्ड बना डाला। स्टेट बैंक के मुताबिक रवा माली साल जुलाई तक फरवरी तरसीलात ज़र में 32% का नुमाया इजाफा हुआ। फरवरी में सऊदीया से पाकिस्तानी $74 करोड़ 44 लाख भेजकर सर फहरिस्त रहे। UAE से $65 करोड़, बरतानिया से $50 करोड़ और अमेरिका से $31 करोड़ भेजे गए।
SIFC کے تعاون سے جدید بندرگاہی انفراسٹرکچر کی ترقی میں اہم پیش رفت۔ ہانگ کانگ نے پاکستان میں بندرگاہی انفراسٹرکچر کی ترقی کے لیے سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا۔ ہچسن پورٹس گروپ کے 2 بڑے ٹرمینلز 25 سال سے پاکستان میں فعال ہیں۔ ٹرمینلز 5000 ملازمتیں 225 ارب روپے سے زائد آمدنی پیدا کر چکے ہیں۔ سرمایہ کاری کا مقصد ٹرمینلز کی جدت، آپریشن صلاحیت میں بہتری ہے۔ حکومت کا چینی کی قیمتیں مستحکم رکھنے کے لیے شکر درآمد کرنے کا فیصلہ۔ شکر کی درآمد سے صارفین کو ریلیف فراہمی میں مدد ملے گی۔ مقامی سطح پر چینی کی قیمتوں میں کمی آئے گی۔ درآمد سے مستقبل میں چینی کی پیداوار کو بڑھانے میں مدد ملے گی۔ درآمد شدہ شکر کو مقامی سطح پر ریفائن کر کے چینی میں تبدیل کیا جا سکے گا۔ میو اسپتال لاہور میں انجیکشن کے مبینہ ری ایکشن سے جاں بحق مریضوں کی تعداد 2 ہو گئی۔ اسپتال انتظامیہ نے واقعے کی تحقیقات کے لیے 7 رکنی کمیٹی قائم کر دی۔ وزیر اعظم مریم نواز کا نوٹس، متعلقہ حکام سے رپورٹ طلب کر لی۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا عندیہ۔ MS ڈاکٹر احتشام الحق نے کہا، مبینہ غیر معیاری انجیکشن کی خریداری اسپتال نے نہیں DG ہیلتھ آفس کی جانب سے کی گئی تھی۔ افغان جرگہ ممبران پاکستانی جرگے کا موقف لے کر کابل پہنچ گئے۔ ذرائع کے مطابق افغانستان کے 25 رکنی جرگے کی کابل میں اعلیٰ حکام سے ملاقات۔ جرگہ افغان حکام کو تورخم سرحد کے قریب پاکستانی حدود میں افغان تعمیرات بند کرنے پر قائل کرنے کی کوشش کرے گا۔ پاکستان نے غیر قانونی، غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو واپس بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تارکین وطن کو 31 مارچ تک ملک چھوڑنے کا حکم جاری کیا گیا۔ فیصلے کے مطابق ملک چھوڑنے میں 21 دن باقی رہ گئے۔ حکومت نے یقین دہانی کرائی ہے کہ کسی سے بدسلوکی نہیں کی جائے گی۔ واپس جانے والوں کے لیے خوراک اور صحت کی سہولیات کے انتظامات مکمل ہیں۔ تیئیس مارچ وہ دن ہے جب مسلمانوں نے اپنی الگ شناخت اور وطن کے قیام کا فیصلہ کیا۔ ایسا وطن جہاں ہر شہری عزت، حقوق اور آزادی کے ساتھ زندگی گزار سکے۔ یوم پاکستان ہمیں سکھاتا ہے کہ یکجہتی، قربانی اور عزم سے ہر مقصد حاصل ہو سکتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہمیں یہ ملک ہمارے آباء و اجداد کی قربانیوں سے ملا۔ پہلی ملٹری پریڈ 23 مارچ 1956 میں ہوئی تھی۔ 23 مارچ کی پریڈ ہمیں اپنے وطن کی شان اور دفاع کی قوت کا احساس دلاتی ہے۔ پاکستان کے ترکمانستان میں تعینات سفیر کو امریکہ میں داخل ہونے سے روک دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق احسن وگن کو لاس اینجلس سے واپس ڈیپورٹ کیا گیا۔ سفیر کے پاس امریکی ویزا اور تمام قانونی سفری دستاویزات موجود تھے۔ کراچی میں آج اور کل موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج اور کل کراچی میں پارہ 34 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا۔ دن کے اوقات میں شمال مغرب سے گرم اور خشک ہوائیں چل سکتی ہیں۔ شہر میں شام میں سمندری ہوائیں بحال ہو سکتی ہیں، جبکہ 13 یا 14 مارچ سے موسم پھر تبدیل ہوگا اور پھر ہوائیں چلیں گی۔ تاہم کراچی میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔